वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की नमल कॉलेज मियां वाली आमद शजरकारी मुहिम का आगाज और गुरोफा क्रिकेट स्टेडियम का इफ्तिताह कर दिया। खिताब में कहा कि दुनिया में मौसम बदल रहा है, पाकिस्तान मौसम की तब्दीली से सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ। शदीद मौसमी असरात से बचने के लिए दरख्तों की जरूरत है। सैनेट इलेक्शन में मंडी लगी हुई है, 30 साल से सियासतदान बिक रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के सियासी मुखालिफिन पर ताबड़तोड़ हमले। बोले माजी में करप्ट लोगों ने सिर्फ पैसा चोरी नहीं किया बल्कि अखलाकियात भी तबाह की। एक तरफ कौम, दूसरी जानिब डाकू माफिया खड़ा है। करोड़ों खर्च करके सेनेटर बनने वाला आवाम की क्या खिदमत करेगा। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का एक रोज़ा मुतवक्किल दौरा। डीएचए में मुल्तान और बलोचिस्तान इंटरनेशनल स्क्वाश लीग की तकरीब में शिरकत करेंगे। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। जहांगीर तरीन का लोहदरा में 15 एमपीआर में अली तरीन फार्म्स का दौरा। आम समेत दीगर फसलों का मुआयना किया। फार्म इंतजामिया से पैदावार बारे ब्रीफिंग भी ली। जनूबी पंजाब के नौजवानों के लिए रोजगार के मौके। महकमा खजाना ने जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के लिए 900 असामियों की मंजूरी दे दी। असामियां जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के 16 महकमों के लिए होंगी। जनूबी पंजाब के शहरियों के लिए खुशखबरी। कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट्स अब फौरी मिलेंगी। कोरोना टेस्ट के लिए पहली बीएसएल 3 लैब को इंस्टॉल कर दिया गया। डिस्ट्रिक्ट शहबाज शरीफ अस्पताल में वर्किंग शुरू। रोजाना की बुनियाद पर 300 टेस्ट किए जाएंगे और जल्द इस्तेदाद कार 1800 तक पहुंचा दी जाएगी। कातिल कोरोना के वार, मजीद 3 जिंदगियां निकल गया। रहीम यार खान, सरगोदा और बहावलपुर में एक मरीज जाँ बहक। सरगोदा में 15 और डीजी खान में 13 अफराद कोरोना वायरस का शिकार हो गए। मुल्तान 7 और बहावलपुर में 3 मरीजों का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया। इधर तोनसा शरीफ में गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल के 3 टीचर्स और एक क्लर्क की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई। सरगोदा में इंतजामिया की गफलत और लापरवाही। मुतवसत तबके के लिए बनाई जाने वाली आशियाना हाउसिंग स्कीम खंडरात का मंजर पेश करने लगी। स्कीम में मकीन तो आबाद न हो सके, अलबत्ता जुराम पेशा अफराद और नशइयों ने डेरे जमा लिए। करोड़ों रुपए मालियत की हाउसिंग स्कीम सियासत की नजर हो गई। शहरी शिकवा खुना। इंतजामिया की नोखी मंतक हाउसिंग स्कीम की जगह का इंतखाब ही गलत करार दे दिया। मुल्तान में इंतजामिया की गफलत और लापरवाही। शहर औलिया का तारीखी विरसा कचरे की नजर हो गया। तारीखी दरवाजे, पाक गेट के बाहर कूड़े के ढेर। तारीखी जगह की खूबसूरती मांद पड़ गई। शहरी और ताजिर परेशान। आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालिबा कर दिया। मुल्तान में दरबार हजरत बहाउद्दीन ज़िक्रिया रहमतुल्लाह अलैह की तज़ीनो आराइश का काम 1.5 साल बाद भी नामुकम्मल। 80 लाख रुपए के फंड जारी होने के बावजूद तामीराती काम मुकम्मल न हो सका। दरगाह का फर्श जगह जगह से टूट फूट का शिकार है। ज़ाहिरीन ने तज़ीनो आराइश का काम जल्द मुकम्मल करने का मुतालबा कर दिया। चौक सरवर शहीद में कायम गैर कानूनी रिक्शा स्टैंड खत्म न हो सके। टीएचक्यू अस्पताल के सामने तजावुजात। गैर कानूनी रिक्शा स्टैंड शहरियों के लिए दर्दे सर बन गए। इंतजामिया रिक्शा स्टैंड को खत्म करवाने में मुकम्मल नाकाम। मरीजों और लवाहिकीन का आला अफसरान से नोटिस लेने का मुतालिबा। बहावलपुर मॉडल टाउन डब्ल्यू ब्लॉक का सीवरेज सिस्टम नाकारा। पार्क गंदे पानी के जोहड़ में तब्दील। बीमारियां फैलने का खदशा। एमसी ऑफिस के चक्कर लगाने के बावजूद सुनवाई नहीं हो रही। शहरी फट पड़े। आला हुकाम से मसला हल करने का मुतालबा। इंतजामिया ने सीवरेज सिस्टम बेहतर करने का कहकर मामला टरका दिया। $1100 फीस भरने वाला बच्चा 50,000 कैसे भरेगा। मुल्तान में तलबा और प्रोफेसर्स की जानिब से चौथे रोज भी एहतजाज। एमरसन कॉलेज को यूनिवर्सिटी का दर्जा न देने का मुतालिबा। मुतालिबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान कर दिया।
16 برس سے مستقل کیوں نہیں کیا جا رہا؟ میاں والی میں رورل ملازمین بھی حقوق کے لیے سڑکوں پر نکل آئے۔ پنجاب رورل ہیلتھ ایسوسی ایشن کا DHA آفس کے باہر دھرنا، کہتے ہیں کہ سابقہ حکومت میں مستقل کرنے کا وعدہ تاحال وفا نہ ہو سکا، مطالبات پورے نہ ہوئے تو 8 مارچ کو لانگ مارچ کریں گے۔ اوکاڑا کے ڈسٹرکٹ اکاؤنٹس آفیسر کے خلاف جھوٹا مقدمہ درج کیوں کیا؟ خانیوال اور بہاول نگر میں اکاؤنٹس آفس کے ملازمین کی قلم چھوڑ ہڑتال۔ صدر اکاؤنٹس ایسوسی ایشن کا کہنا ہے پولیس کے جعلی بل پاس نہ کرنے پر ہمایوں فاروق کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا۔ مقدمہ خارج نہ کرنے پر احتجاج کا دائرہ کار وسیع کرنے کا اعلان۔ دنیا پور میں ویٹنری ہسپتال فعال نہیں ہو سکا، جبکہ اس وقت وہاں پر عوام سراپا احتجاج ہیں اور لاکھوں روپے مالیت کے متعدد جانور ہلاک، کسان شدید پریشان ہیں۔ تحریک انصاف ملتان کے سینئر نائب صدر سجاد سیال کا گیلانی کو مشورہ، ان کا کہنا تھا کہ گیلانی بڑا نام وزیر اعظم رہ چکے ہیں، لڑنا الیکشن نہیں بنتا۔ سجاد سیال کی جانب سے ان کو مشورہ دیا گیا کہ اوپن بیلٹ الیکشن ہوا تو خرید و فروخت نہیں ہوگی۔ ملتان میں قبضہ مافیا نے اساتذہ کو بھی نہ چھوڑا۔ خاتون استاد کے ملتان آفیسرز کالونی میں پلاٹ پر قبضہ مافیا مسلط۔ DG اینٹی کرپشن پنجاب نے ریٹائرڈ ٹیچر عذرا ظفر کی ٹویٹر پر فریاد سن لی۔ خاتون سے پراپرٹی کے دستاویزات منگوا کر انکوائری شروع کر دی گئی۔ جنوبی پنجاب میں ضلع انتظامیہ کا قبضہ مافیا کے خلاف گرینڈ آپریشن، لیا میں 2.5 کروڑ روپے مالیت کی 5 ایکڑ کمرشل اراضی واگزار کرا لی گئی۔ ادھر علی پور میں قابضین کے خلاف کارروائی، 9 کروڑ 35 لاکھ روپے مالیت کا 122 ایکڑ سرکاری رقبہ چھڑا لیا گیا۔ انگلینڈ کے ہیوی باکسر لائن کنگ کا رحیم یار خان کے باکسر ٹائیگر ہمدانی کو چیلنج۔ ٹائیگر ہمدانی نے لائن کنگ کا باکسنگ چیلنج قبول کر لیا۔ 29 مئی کو انٹرنیشنل رنگ میں دونوں باکسر ایک دوسرے کے مقابل ہوں گے۔ دوسری جانب انڈین باکسر رام سنگھ نے بھی ٹائیگر ہمدانی کو مشروط چیلنج کر دیا۔ جنوبی پنجاب کے لوگوں کو ملے گی بھرپور تفریح، کمشنر جاوید اختر محمود نے مارچ میں لوک ورثہ میلہ کرانے کا حکم دے دیا۔ مارچ کے پہلے ہفتے خواتین ویک منایا جائے گا۔ 12 مارچ کو پنجاب کلچر ڈے بھی منایا جائے گا۔ جنوبی پنجاب کے ترقیاتی ادارے PHA، واسا، فاٹا سمیت تمام ادارے ترقیاتی اسکیموں کو جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کے لحاظ سے ترتیب دیں گے۔ ہاؤسنگ، اربن ڈیولپمنٹ اینڈ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کو 5 روز میں سال 2021-22 کے ترقیاتی منصوبوں کی رپورٹ جمع کروانے کی ہدایات دی گئی ہیں۔ کمشنر ملتان کا اساتذہ کی کارکردگی جانچنے کے لیے سخت مانیٹرنگ سسٹم لاگو کرنے کا فیصلہ۔ کمشنر جاوید اختر محمود کی زیر صدارت ملتان پبلک بورڈ آف گورنرز کا اجلاس۔ اساتذہ کی تنخواہوں میں اضافہ اور دیگر بجٹ معاملات پر بجٹ کمیٹی کے ریمارکس طلب کر لیے۔ میاں والی میں دالوں کی پیداوار میں اضافے کے لیے حکومت کا احسن اقدام۔ بذریعہ قراردادی 1182 کاشتکاروں کو 50% سبسڈی پر بیج اور مشینری فراہم کی جائے گی۔ ہارورڈ یونیورسٹی کی پوسٹ ڈاکٹریٹ کی اسکالرشپ پنجاب میں 3 پروفیسرز کو رواں سال دی گئی۔ امرسن کالج کے پروفیسر محمد کاشف بھی شامل۔ پروفیسر کاشف کو 3.2 ملین کی اسکالرشپ ملی۔ جانے والا کارڈیالوجی ڈپارٹمنٹ تناور درخت بن چکا۔ لیا میں طلبہ کے لیے اچھی خبر، ڈویژنل پبلک اسکول چوکاسم میں 6 سے 8ویں تک کلاسز شروع کرنے کا فیصلہ۔
ڈپٹی کمشنر اظفر ضیاء نے بورڈ آف گورنرز کی میٹنگ میں نوید سنا دی۔ اسکول کے دیگر مسائل کے حل سمیت مستقل پرنسپل تعینات کرنے کا بھی فیصلہ کر لیا گیا۔